रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान अमारा हुसैन। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ अशरफ नदीम को, जिन्होंने ओलंपिक में गोल्ड मेडल हासिल किया। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी एम ए रहमान, जिनसे हम बात करेंगे महंगी बिजली क्या हुकूमत की नाअहली समझी जाए और महंगी बिजली से हम कैसे निजात पा सकते हैं। जी हमारा हुसैन, बिल्कुल आपने बहुत अच्छा आज सवाल किया। सबसे पहले तो आज आपको बिलखसूस जुमातुल मुबारक हो कि आज जुमा है। अल्लाह ताला से मेरी ये दुआ है कि करोड़ों दुआओं और खुशियों के लाजवाब खजानों के साथ आपका आज और हर आने वाला दिन रहमतों से भरा हो। बहुत शुक्रिया। तो हमारा आपने बड़ा अहम सवाल किया है बिजली के हवाले से, और मैं भी मुबारकबाद पेश करता हूँ नदीम अरशद साहब को, जिन्होंने पाकिस्तान का नाम फ़ख्र से बुलंद किया और 32 सालों में पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा किसी ने ये गोल्ड मेडल लाने के लिए पाकिस्तान का परचम बुलंद रखा। तो मेरी तरफ से भी और C9 की तमाम टीम की तरफ से खसूसी मुबारकबाद इनके अहले खाना को, और अल्लाह ताला अरशद नदीम को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। और दूसरी तरफ प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं हम कि महंगी बिजली के हवाले से आपने सवाल किया। क्या दुखती रग पे आपने हाथ रखा है आज कि हर आंख अश्कबार है। कोई बिजली के बिलों को हाथों में थाम कर, कोई गैस के बिलों को हाथों में थाम कर, और कोई गाड़ी और पेट्रोल मोटरसाइकिल में डलवा कर हर आंख अश्कबार है। उम्मीद वाबस्ता ये की जा रही थी कि 2024 के इंतखाबात में बहुत सी तब्दीलियां रूनुमा होंगी, गरीब का चूल्हा जलेगा और खुशहाली और इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए अहम किरदार अदा किया जाएगा। मगर बाइस अफसोस और शर्मनाक बात कि 2024 का इलेक्शन भी हमारा गुजर गया और मुल्क पाकिस्तान में कोई ऐसी तब्दीली नज़र नहीं आई। बिलखसूस सूबा पंजाब, लाहौर और जनूबी पंजाब में आज ये सूरत हाल हो चुकी है कि गरीब 2 वक्त की रोटी को तरस रहा है। कभी तो गैस महंगी करके गरीब ये आज से 2 वक्त की रोटी छीनी जा रही है, और कभी पेट्रोल महंगा करके, और कभी बिजली के नरखों में बेजा इजाफा। और हमारा शायद आपको इल्म हो, आपका भी मीडिया से तल्लक है कि एक माह में 3 मरतबा जो है वो बिजली की कीमतों में जारमाना इजाफा किया गया है। और आज इन हकायक को तस्लीम करने से गुरेजा है कि IPP जो कि बिजली बना ही नहीं रही और हमसे जबरी टैक्सेस FBR इसकी मद में वसूल कर रहे हैं। तो ये इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा कि 200 यूनिट पे 10,000 का बिल और 185 पे 180 पे तकरीबन 3,000 रुपए का बिल। तो ये कौन सा आइन और कानून इजाजत देता है इन्हें? ये कौन से बिजली के ऐसे आइन और कानून की मद में बढ़ाए जा रहे हैं, इजाफा किया जा रहा है हर माह? तो तकरीबन एक माह में जब 3 मरतबा बिजली के बिलों में इजाफा होगा तो फिर गरीब की क्या सूरत हाल होगी। तो हम आज इसी पे जो खसूसी प्रोग्राम आपने आज रखा है कि महंगी बिजली हुकूमत की नाअहली समझा जाए, तो मेरे ख्याल से तो हमारे पंजाब की दबंग वज़ीर आला मरियम नवाज साहबा ने इंतखाबात में, अपनी इंतखाबी मुहिम में, अपनी इंतखाबी कैंपेन में बड़े दबंग अल्फाज में ये कहा था कि मैं 300 यूनिट तक बिजली जो है वो अपने सार्फिन को, अपने वोटर्स को, अपने मुल्क पाकिस्तान के शहरियों को मुफ्त दूंगी। तो मुफ्त की बात तो एक तरफ रही, तो ये तो बिलों में इतना जबर, इतना जुल्म कि आज हर गरीब मिडिल क्लास तबका जो पिस के रह गया। मेरे पास एक फिगर भी आज इस प्रोग्राम के हवाले से मौजूद है कि अगर हुकूमत चाहती तो 15 रुपए का यूनिट मिल सकता था, मगर 27 रुपए का यूनिट जिसमें 70 रुपए जबरी टैक्सेस लगा दिए गए हैं FBR के। कौन ऐसे करदार हैं जो ये काम कर रहे हैं? और इसके साथ साथ
میں آپ کو یہ بھی اپنے پروگرام کی وساطت بتاتا جاؤں کہ آئی پی پیز جو جنہوں نے یہ آئی پی پیز کے جو خریدار ہیں جنہوں نے ان میں انویسٹمنٹ کی ہے ان میں جہانگیر ترین کا نام بھی بڑا، اس کے علاوہ سینیٹرز اور تینوں جماعتوں کے، پاکستان مسلم لیگ نواز کے، پاکستان پیپلز پارٹی کے اور جو ہے وہ سینیٹرز حضرات پاکستان پیپلز پارٹی نواز لیگ اور پی ٹی آئی کے بھی جو ہے وہ سیاستدان آئی پی پیز میں حصہ دار ہیں جو بجلی ہی نہیں بناتے اور وہ ہمارے چارجز وصول کر رہے ہیں۔ اس میں ایک اور بات میرے پاس آج ایک موجود ہے کہ 90% جو لوڈ شیڈنگ سمجھی جاتی ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہوتی نہیں ہے۔ جنہوں نے بجلی خریدی ہوتی ہے وہ جان بوجھ کر جو ہے نا اسے لوڈ شیڈنگ جو ہے نا وہ بنا دیا جاتا ہے۔ اس کو ہمارے پاس تو آلریڈی 45,000 میگا واٹ بجلی بنانے کی کیپیسٹی موجود ہے۔ 45,000 یہ میرے اعداد و شمار نہیں ہے، یہ اسٹیٹ کے اعداد و شمار ہیں، آپ نیٹ پہ جائیں اور دیکھیں۔ اور ہمارا اس میں ایک اور بڑا ظالمانی بات، جو شدید گرمی میں 30,000 میگا واٹ کی ڈیمانڈ ہے، صرف اور صرف 30,000 اور بجلی ہم کتنی بنا رہے ہیں 45,000، تو باعث شرم اور باعث افسوس کی بات ہے، ستم بلائے ستم یہ کہ وہ 15,000 بجلی کدھر جا رہی ہے۔ آیا ہم 45,000 میگا واٹ بجلی بنا کر لوگوں کو ڈیلیور کر رہے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو رہا۔ تو 200 سے کم 3,000 روپیہ بل اور 205 یونٹ والے کو 10,000 روپیہ بل، یہ کیا قانون ہے؟ یہ بجلی کا کیا قانون، کیا یہ نیا قانون ہے؟ آیا اس میں ایک اور انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ 6 ماہ پہلے جن کے یونٹ جس حساب سے ہوں گے موسم سرما میں بھی اسی ریشو سے ان کو بل بھیجا جائے گا؟ تو میرے خیال سے یہ تو سراسر ناانصافی ہے، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے۔ اور عوام نے آپ کو مینڈیٹ دیا، 2024 میں آپ کامیاب ہوئے اور آپ کی پارٹی وفاق میں پاکستان کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب بنے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ بنی، تینوں چاروں صوبوں میں آپ کی حکومت، زرداری صاحب پریزیڈنٹ بنے پاکستان کے، آپ نے باہمی مشاورت کے ساتھ حکومت بنائی، اور آج غریب پھر آپ کی انہی ظالمانہ پالیسیوں کے تحت آج ظلم و ستم کا شکار ہے۔ تو ابھی ایک بڑا دلخراش واقعہ، ایک سگے بھائی نے دوسرے اپنے بھائی کو بجلی کے بل سے جو ہے وہ قتل کر دیا۔ تو ہمارا یہ بات ہماری اور آپ کی نہیں ہے۔ اگر ہم اس کو مجموعی نظر سے دیکھیں، اگر ہم اس کو کھلی آنکھ سے دیکھیں، تو آج چیختی چنگارتی جو سرخیاں اخبارات میں، میڈیا میں، تو یہ اس بات کی عکاسی کرتی ہیں کہ 2 سگے بھائی جو بل کی وجہ سے آپس میں لڑے اور ایک بھائی نے بل کی وجہ سے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا، اور یہ بڑا افسوسناک المیہ ہے، اور یہ ایک سوالیہ نشان ہے نہ صرف حکومت پنجاب بلکہ حکومت پاکستان کے لیے، اور محکمہ وابڈا اور جو اس میں اپنا شامل ہیں ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ آنے والے دن جو ہے وہ مستقبل کہاں ہوگا۔ جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ ایم اے رحمان جن سے ہم گفتگو کر رہے تھے۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، آپ کی اپنی ہوسٹ امارہ حسین۔ اللہ حافظ و ناصر۔